फैशन फॉलो करने के सिलसिले से इस्लाम का क्या नजरिया है, अगर हम अल्लाह से कोई वादा करें और उसे पूरा न करें तो इसके बारे में कुरान और अहले बैत क्या कहते हैं, वालिदैन की सेहत और तूले उम्र के सिलसिले में हमें क्या करना चाहिए। आइए इन सवालात के जवाब जानते हैं इस एपिसोड में। सबील कमेंट, मुख्तसर वक्त में 100 से ज़ायद उलमा के जरिए शरई सवालों के जवाबात। आप अपने सवाल सबील कमेंट प्रोग्राम के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हर ट्यूसडे और थर्सडे दोपहर 1:30 पर सबील मीडिया पर। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं कि आप बखैर आफियत होंगे। सबील कमेंट के इस नए प्रोग्राम में आपको तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और अपने इस प्रोग्राम को शुरू करते हैं इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक नूरानी हदीस के जरिए से। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इज़ा हममत बिखैरिन फबादिर फ़इन्नका ला तदरी मा यहदिस। जब भी नेक काम करने का इरादा करो तो इस काम को अंजाम देने में जल्दी करो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि आगे क्या होने वाला है। दोस्तों इस हदीस से जो हमें नतीजा मिलता है वो ये कि हमें कार खैर में, अच्छे काम में जल्दी करनी चाहिए, ताखीर नहीं होने देनी चाहिए, इसलिए कि शैतान फिराक में रहता है कि मोमिन को अच्छे काम से रोके। लिहाजा अगर हमने किसी काम का इरादा किया और हमने उसे ये सोचा कि इसे बाद में अंजाम दे देंगे, मुमकिन है कि किसी वजह से शैतान मुसल्लत हो जाए और हमें उस तरीके से कि जिस तरीके से हमने सोचा था उस तरीके से इस काम को और इस कार खैर को अंजाम न देने दे। लिहाजा पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि जैसे ही इरादा किया फौरन अमल खैर में आगे बढ़ जाएं। दोस्तों हमारी आपसे एक बहुत ही अहम रिक्वेस्ट है कि आप जब भी कोई सवाल करना चाहते हैं तो सवाल करने से पहले #Q4 सबील कमेंट लिखें, फिर उसके बाद अपना क्वेश्चन टाइप करें और आखिर में अपना नाम और अपने शहर का नाम भी जरूर लिखें, ताकि आसानी से आपके सवालात हम तक पहुंच सकें और कोई सवाल मिस न होने पाए। तो दोस्तों चलते हैं हम अपने पहले सवाल की तरफ। क्या फैशन को फॉलो करना जायज़ है? जी, फैशन को फॉलो करने में कोई हरज नहीं है, लेकिन दो बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। पहली बात यह है कि उसमें कोई हराम चीज़ शामिल नहीं हो, यानी जिन चीज़ों का फैशन किया जा रहा है वो खुद हराम ना हो। दूसरा ये कि फैशन करने में हिजाब के उसूलों की रियायत की जाए, यानी बेहिजाबी ना हो रही हो। तीसरी ये कि नामहरमों की निगाह ना पड़ रही हो। और चौथे ये कि खुद अपनी तरफ से लोगों के सामने अपने आप को पेश करना या ये शौक या ये इरादा ना हो नामहरम के सामने। ये हुए शरई एतबार से मसाइल। और दूसरी बात जो है वो उससे भी ज़्यादा अहम है, वो है अखलाकी, यानी इंसान में खुद नुमाई की बीमारी पैदा ना हो जाए, चूँकि ये बहुत ही नुकसानदेह इंसान के लिए। बहुत ज़्यादा फैशन में अपने आप को दरगीर करने के बाद मुमकिन है कि वो उससे अपने इजहार करने की बीमारी पैदा हो जाए, खुद नुमाई की बीमारी पैदा हो जाए, और धीरे धीरे ऐसी चीज़ों में मशगूल होने के बाद उसकी जो हकीकी चीज़ें हैं, इंसानी फजीलतें हैं और इंसानी कमालात हैं, उससे अपने आप को महरूम कर ले। तो अगर ये सब मसाइल पेश नहीं आ रहे हैं और नॉर्मल तौर पर इंसान कोई फैशन कर रहा है तो उसमें कोई हरज नहीं है। क्या अगर एक दोस्त बुरा हो तो उसके साथ राब्ता करना या फिर सलाम दुआ करना जायज़ है? अगर कोई दोस्त बुरा है तो उसके साथ इस्लाम में राबिता रखने पर पाबंदी उस सूरत में है कि अगर उसका असर आप में आ जाए तो ऐसे दोस्त से परहेज करना चाहिए, या उससे मिलते जुलते रहने से आपकी शख्सियत मजरूह हो सकती है तो उससे परहेज करना चाहिए। लेकिन अगर आपके मिलते जुलने का असर ये हो कि आप मुअस्सिर साबित हों और उसे आप अच्छा बना सकें, उसे आप गुनाह से रोक सकें, उसे आप गलतियों की तरफ तवज्जो कर सकें, दोस्ती की जबान में दोस्ती के जरिए से उसे आप अपने समत खींच सकें, तो नहीं कि सिर्फ राबिता रखना सही है, बल्कि कहीं ना कहीं ये राबिता रखना इबादत का हिस्सा करार पाएगा। अम्र बिल मारूफ नही अनिल मुनकर में इस बात की तरफ ताकीद है, जहाँ ये कि बुरा करने वालों से और बुराई से परहेज करना है, दूरी अख्तियार करना है, वहीं अगर आपके मिलने जुलने से बुराई खत्म हो सकती है और इंसान आपकी तरफ आ सकता है तो ऐसे से राबिता रखने में कोई हरज नहीं है। और सलाम और दुआ किसी के भी हक में अगर मुसलमान है तो करना जायज है और ये अम्र मुस्तहब भी है। बसा बहुत से मौके पर सलाम करने से, किसी के हक में दुआ करने से इंसान में मोहब्बतें कायम होती हैं, कुर्बतें बढ़ती हैं और फिर इंसान एक दूसरे से नजदीक होता है और नजदीकियां बहुत मुअस्सिर होती हैं। जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जिनकी शहादत के अय्याम है, उनकी खुद आदात में से एक बात थी कि वो हमेशा पड़ोसियों के हक में दुआ करती थी। तो बहरहाल किसी भी दोस्त के हक में दुआ करना या सलाम करना ये अम्र मुस्तहसन है। राबिता रखना डिपेंड करता है कि वो हालात कैसे हैं। अगर हालात ऐसे कि हम मुअस्सिर वाक़े हो सकते हैं तो राबिता रखना अच्छी बात है और राबिता रखा जाना चाहिए। और अगर ऐसा है कि खुदा न खास्ता आपकी बदनामी का जरिया हो या आप में वो असर अंदाज हो सकता है या आपकी शख्सियत को मजरूह कर सकता है, तो ऐसे दोस्तों से जो बुरे हों और हमें गलत रास्तों की तरफ रहनुमाई कर सकते हैं, परहेज जरूरी भी है और इबादत भी है। दोस्तों हमारी एक बेहतरीन शॉर्ट फिल्म है जिसका उन्वान है गुड फादर, जिस पर कमेंट करते हुए जनाब सादिक रिजवी साहब कहते हैं, जज़ाकल्लाह,
شک بچے ایک کورے کاغذ کی طرح ہوتے ہیں، پر کچھ بھی آسانی سے لکھا جا سکتا ہے، اس لیے ہم پہلے خود کو عمل کے میدان میں اتاریں تاکہ ان کے لیے ایک نمونہ بن سکیں، کیونکہ وہ وہی کرتے ہیں جو وہ دیکھتے ہیں۔ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت میسج تھا، جزاک اللہ۔ اللہ آپ کے چینل کی توفیقات میں اضافہ کرے۔ تو دوستو، ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ سلام بابا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسے ہو؟ السلام علیکم انکل۔ وعلیکم السلام حمید بیٹا، سب خیریت سے ہیں؟ امی ابو ٹھیک ہیں؟ شکریہ، سب ٹھیک ہے۔ اور بیٹا سناؤ، اسکول کیسا رہا؟ کیا خبریں؟ اچھا تھا، ٹیچر نے بولا ہے پروجیکٹ لانا ہے، کہہ رہی تھی مما بابا سے بھی مدد لے لینا۔ میں تو والدین کی طول عمر اور اچھی صحت رکھنے کے لیے کیا کریں؟ ہمارے ایک دینی بھائی نے یہ سوال کیا ہے کہ والدین کی عمر کو طولانی کرنے کے لیے اور انہیں صحت مند رکھنے کے لیے کیا عمل اور کیا طریقہ ہے۔ تو جواب کے طور پہ عرض ہے کہ پہلی منزل میں تو ہمیں اپنے اللہ سے ان کے لیے بھی یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ان کا سایہ تادیر ہمارے سروں پہ باقی رکھے اور انہیں صحت و تندرستی سے نوازے۔ پھر دعا کے ساتھ ساتھ جب بھی ہم صدقہ نکالیں تو اپنے والدین کی سلامتی کے لیے بھی ہمیں صدقہ دینا چاہیے۔ دوسری منزل میں ہمیں والدین کو خوش رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور ان کی ان تمام احکام میں ہمیں اطاعت کرنی چاہیے جو دین کے خلاف نہ ہوں۔ تیسری منزل میں ہمیں اپنے والدین کے عیش و آرام اور ان کی خوراک اور غذا کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ جو چیزیں ان کے لیے مفید ہیں اس کا انتظام حتی المقدور ہمیں کرنا چاہیے اور جو ان کے لیے مضر ہیں ان چیزوں سے انہیں پرہیز کرانا چاہیے۔ انشاءاللہ ان تین باتوں کا لحاظ رکھا جائے گا تو والدین کا سایہ بھی ہمارے سروں پہ تادیر باقی رہے گا اور وہ انشاءاللہ باصحت بھی رہیں گے۔ نکاح کے دوران قرآن شریف کا کون سا سورہ پڑھنا چاہیے؟ لیکن نکاح کے وقت کسی بھی سورے کا پڑھنا ضروری نہیں ہے اور نہ ہی کسی دعا کا پڑھنا ضروری ہے، مگر برکت کے لیے کوئی بھی سورہ پڑھ سکتے ہیں، حدیث کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے، واجب کچھ بھی نہیں ہے، شریعت نے واجب کچھ قرار نہیں دیا ہے، صرف اور صرف نکاح کے جو صیغے ہیں ان کو جاری کیا جائے گا، اس کے علاوہ باقی چیزیں ہیں وہ لازم نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، واجب نہیں ہے، برکت کے لیے پڑھ سکتے ہیں، حصول ثواب کے لیے پڑھ سکتے ہیں، واجب شریعت نے قرار نہیں دیا ہے۔ ایک دن بلبل اپنے بچے کے لیے اسٹرابیری لائی۔ اس کے بچے کو اسٹرابیری بہت اچھی لگی اور اس نے اسٹرابیری کھانے کے بعد خوش ہو کر کہا، کتنے مزے کی ہے، کاش خدا نے صرف یہی ایک پھل پیدا کیا ہوتا اور ہر جگہ بس اسٹرابیری ہی اسٹرابیری ہوتی۔ جو شخص بار بار اللہ سے وعدہ کرے کہ میں ہر شب نماز شب پڑھوں گا لیکن وعدہ پورا نہ کرے تو ایسے شخص کے بارے میں قرآن و اہل بیت علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے؟ برادر عزیز، اللہ تبارک و تعالیٰ جب قرآن میں مومن کی صفات بیان فرماتا ہے تو ایک اہم ترین صفت اس کی یہ ہے کہ جو وہ وعدہ کرتا ہے اسے نبھاتا ہے اور پورا کرتا ہے۔ یقیناً اگر وعدہ اللہ تعالیٰ سے کیا جائے تو اس کی جو کیفیت ہے وہ اور زیادہ شدید ہو جاتی ہے، لیکن اگر انسان جو ہے وہ یہ عہد اپنی تربیت کے لیے کر رہا ہے اور تربیتی مراحل میں ہے تو عام صورت میں بھی اگر انسان وعدہ وفا نہ کر سکے تو چونکہ گناہ انجام دیتا ہے، لہذا اس گناہ کا کوئی کفارہ تو نہیں ہے لیکن استغفار ضروری ہے۔ اور اسی طرح سے انسان اگر اپنی تربیت کے لیے خدا سے کوئی وعدہ کرے اور اسے پورا نہ کر پائے یا صحیح معنی میں اس پر عمل نہ کر پا رہا ہو تو پھر اس پر چھوٹ جانے پر یا ادا نہ ہونے پر استغفار ضرور کرے اور خدا سے مدد کو طلب کرے اور کوشش کرے کہ آئندہ جو اس نے وعدہ کیا ہے اس کو پوری طرح سے ادا کر سکے۔ لیکن اس میں ضروری یہ ہوتا ہے کہ یہ وعدہ یعنی اپنے آپ کو مشروط کرنا، اپنے آپ کو باندھ دینا وعدے کے ذریعے سے تربیت کے ابتدائی مراحل میں نہیں ہوتا، یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ ابتدائی مراحل طے کر چکے ہوں، یعنی آپ واجب نمازیں وقت پر پڑھ رہے ہوں، پہلے اپنے آپ کو اس کا پابند بنائیں اور دیگر جو ہے وہ محرمات کو ترک کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ ان چیزوں کے پابند ہو جائیں پھر اپنے آپ کا وعدہ کریں اور نماز شب اور دیگر توفیقات کے لیے کوشش کریں۔ خدا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔
نماز میں آنکھ بند رکھنا ہے یا کھلی؟ شادی سے پہلے اپنی ہونے والی بیوی سے چیٹنگ کر سکتے ہیں؟ اور لڑکیوں پر کتنا پردہ واجب ہے؟ جانیے ان سوالوں اور اس کے علاوہ اور بھی سوالوں کے جوابات کو اس ایپیسوڈ میں۔